एक नौहा पेश करने जा रहा हूँ। ये उस गमजदा माँ का नौहा है जिसने कभी करबला से शाम तक अपने बच्चों पे गिरिया ना किया, कभी रोई तो अपने भतीजे जनाबे अली अकबर पर, कभी अपने भाई की गुर्बत को याद करके जनाबे जैनब रोई। मगर एक मकाम वो आता है जब शहजादी जैनब बेकरार होकर रोती है। जब ये काफिला शाम से मदीने पहुंचा, जनाबे जैनब अपने घर में दाखिल हुई तो दो नन्हे नन्हे मुसल्ले नजर आए। जनाबे जैनब करबला की तरफ रुक करके कहती है, मेरे लाल मुझे माफ कर देना, ये मां तुम पे गिरिया ना कर सकी। हजरदारों नौहा पेश कर रहा हूं, सुने इंशाल्लाह मसाब होंगे। जब याद आए बेटे जैनब ये बोली रोके बच्चों को माफ करना। जब याद आए बेटे जैनब ये बोली रोके बच्चों माफ करना। ये गमजदा माँ के बहन से सुने हजरात, रोने ना पाई तुम पर ये बदनसीब उलझा हुआ कलेजा।
سنیں حضرات جناب زینب گربت امام حسین بیان کر رہی ہیں، سنیں انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ بڑی غمزدہ ماں ہے، کبھی اپنے بچوں پہ گریہ نہ کر سکی، سنیں صاحبان اولاد کو کربلا سے مدینے کی طرف چلنے کو ہوا تو جناب زینب جناب ام رباب کے پاس جاتی ہیں اور کہتی ہیں بھابی رباب مدینے چلو۔ جناب ام رباب تڑپ کے کہتی ہیں شہزادی زینب تم مدینے میں جاؤ، تمہارا والی وارث موجود ہے۔ ارے میرا والی وارث تو کربلا میں ہے، میرے بچے کربلا میں سو رہے، سنے حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔